अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर अली रज़ा है। मैं बच्चों का डॉक्टर हूँ और IHS चिल्ड्रन एंड फैमिली हॉस्पिटल इस्लामाबाद में काम करता हूँ। आज हम जो गुफ्तगू करेंगे उसमें हम छोटे बच्चों की ग़िज़ा के बारे में बात करेंगे। ये तो हम सबको पता है कि पहले 6 माह में माँ का दूध ही एक मुकम्मल ग़िज़ा है और वो बच्चे की तमाम बुनियादी ज़रूरियात पूरी करता है और ये पहले 6 माह इंतहाई अहम है, क्योंकि इसमें जब बच्चा पैदा होता है तो उसका वज़न दुगना हो जाता है, उसका कद भी बढ़ता है, उसका दिमाग भी बढ़ता है और ये सब का सब माँ के दूध पे बढ़ता है। जब हम बच्चे को माँ के दूध पे पलता हुआ देखते हैं और ये देखते हैं कि उसके दांत भी निकल आए हैं और वो बैठ भी जाता है, तो हमारे ज़हन में एक तासुर रह जाता है कि दूध जो है, उसी में सब कुछ है। ये एक हद तक दुरुस्त है कि पहले 6 माह में माँ का दूध ही मुकम्मल ग़िज़ा है। लेकिन 6 माह के बाद अब आप देखें कि बच्चे के दाँत भी निकल रहे हैं, वो अपने हाथ भी खा रहा है, हर चीज़ मुँह में डाल रहा है, चबा रहा है, तो इससे हमें ये पता चलता है कि अब उसकी ज़रूरियात दूध से हट के भी बन गई है, जिसके अंदर अब उसको ग़िज़ा की ज़रूरत है, एक ऐसी चीज़ की ज़रूरत है जिसको वो चबा सके, बाइट कर सके और ये इंतहाई फ़ितरी है। बच्चे अपना हाथ डालते हैं, उनकी बहुत ज़्यादा थूक बनती है, वो उसको भी निगलते हैं, वो कपड़े को भी खाते हैं, अपने हाथ को भी खाते हैं, तो हर चीज़ को उनकी कोशिश होती है कि वो चबाएँ। यहाँ पे अक्सर पेरेंट्स समझते हैं कि ये टीथिंग की वजह से हो रहा है और वो उन्हें मुख्तलिफ किस्म की दवाइयाँ देना शुरू कर देते हैं। ये बात तो ठीक है कि ये टीथिंग की वजह से ही है, लेकिन मुख्तलिफ किस्म की दवाइयों की यहाँ कतई किसी किस्म की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक इंतहाई फ़ितरी रुझान है और फ़ितरत के ऐन मुताबिक है। हाँ, ये हमें ज़रूर बताता है कि अब हम ग़िज़ा को शुरू करें। इसके अंदर ये है कि ग़िज़ा अब कैसे शुरू की जाए? आम तासुर माशरे में ये है कि हम एक-दूसरे की बात पे बहुत ध्यान देते हैं। एक अम्मी को जिसका पहला बच्चा हो, बेचारी को कुछ भी पता नहीं होता और अचानक उसको एक फ़ोन आता है, मैं तो अपने बच्चे को ये भी दे रही हूँ, मैंने तो 3 महीने से खिलाना शुरू कर दिया था। मेरा बच्चा तो चिकन भी खाता था इस एज में, मैं तो उसको नान भी पकड़ा देती थी। तुम्हारा तो बच्चा बहुत कमज़ोर है, ये तो कुछ भी नहीं खाता। तुम क्या अभी तक इसे सिर्फ़ दलियों पे रखे हुए हो? तो इधर हमें एक बात समझने की ज़रूरत है कि जब भी हम किसी चीज़ को इब्तदाई तौर पे इस्तेमाल करना शुरू करते हैं, तो ज़ाहिर-सी बात है हमें उसकी कोई प्रैक्टिस नहीं होती, हमें उसकी कोई आदत नहीं होती। तो बच्चे के लिए हमारी तमाम रूटीन की ग़िज़ाएँ जो हैं वो बिल्कुल नई होती हैं। तो जब कोई चीज़ बिल्कुल नई हो तो हमें बहुत एहतियात से चलना होता है। इसके चंद बुनियादी असूल हैं। नंबर 1, आफ्टर ऑल जिसको हम वीनिंग कहते हैं, इसका मतलब होता है ट्रांज़िशन, यानी एक हालत से दूसरी हालत का सफ़र। तो ये एक मुस्तकिल मंज़िल नहीं है। इसलिए वीनिंग में हम जो डाइट्स यूज़ करते हैं वो हमारी मुस्तकिल ग़िज़ा नहीं होती, वो हमारी वक़्ती ग़िज़ा होती है। पहली बात तो ये है कि बच्चा दूध पीता है, तो उसको हमने किस हालत में मुंतकिल करना है? खाना खाने की हालत में, तो इसलिए इसको वीनिंग कहते हैं। तो क्या हम दूध के ऊपर भी वीनिंग कर सकते हैं? ऑब्वियसली वो दूध को चबा नहीं सकता, उसको सॉलिड्स चाहिए। तो सॉलिड्स के लिए हम अगर बच्चे के मुँह में डाल देंगे तो वो चोक करेगा, इसलिए हम उसको सेमी सॉलिड बनाते हैं, जिसे हम आम अल्फाज में कहते हैं प्यूरी की फॉर्म में बनाते हैं। एक ऐसे थिक सयाल मादे की सूरत में खाने को तैयार करते हैं कि जब वो मुँह में हो तो वो बह ना जाए, रुके लेकिन गले में फँसे भी ना। तो ये फॉर्म इंतहाई ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो अहम है वो ये है कि बच्चे को पहले सक एंड स्वॉलो की आदत होती है, यानी वो दूध को मुँह में लेता है, चूसता है और स्वॉलो कर लेता है। अब उसको ये नहीं पता कि कोई चीज़ मुँह में रुकेगी तो क्या करना है। ये जो वीनिंग डाइट है, जब आप इसको एक थिक सयाल मादे के तौर पे मुँह में डालते हैं, तो इसके मुँह में रुकती है। अब उसको समझ नहीं आती वो क्या करे। अच्छा, वो है तो बच्चा, उसको अभी कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट्स का नहीं पता, वो कभी इसको थूक देता है, कभी वो निगल लेता है, तो हम ये समझते हैं कि अगर वो थूक रहा है तो शायद उसको पसंद नहीं आया। तो ये उसकी फितरत है, वो इसको थूकेगा, वो अपने हाथ भी डालेगा, वो इसको फेंकेगा भी, उसको निगल भी लेगा। लेकिन ये बात यहाँ पे याद रखें कि ये चीज़ें उसके लिए बिल्कुल नई हैं और जब तक उसको हम थोड़ा-थोड़ा करके देंगे, उसको आदत होगी, उसके फ्लेवर की, उसके टेक्सचर की, उसकी स्मेल की, तो ये वक़्त हमें उसे देना है। तो ये तो हो गया कि किस फॉर्म में देना है। अब एक और बुनियादी पहलू आ जाता है, क्या हम हर चीज़ हर वक़्त इकट्ठी दे दें? अभी तो उसने कुछ भी नहीं खाया होता। तो इसमें जो सबसे अहम चीज़ है कि हम जब भी कोई चीज़ देंगे तो उसको सिर्फ़ पहली दफ़ा एक चीज़ से स्टार्ट करेंगे, इंतहाई थोड़ी मिक़दार में स्टार्ट करेंगे और सुबह के वक़्त स्टार्ट करेंगे। अब इस वीनिंग डाइट की क्वांटिटी शुरू में ज़्यादा नहीं होती, इसलिए बच्चे का पेट इससे नहीं भरेगा। तो हम ये सोचेंगे अच्छा जी हम इसको अभी दूध की जगह दे दें, तो ये बिल्कुल तासुर गलत है। 1 साल की उम्र तक बच्चे की जो मुकम्मल ग़िज़ा है या बुनियादी ग़िज़ा है वो दूध ही रहेगी। लेकिन 6 माह के बाद जब हम वीनिंग इंट्रोड्यूस करते हैं तो वो दैट्स एन इंट्रोडक्शन। तो हमें दूध पिलाने के 1 घंटा बाद इसको इंट्रोड्यूस करना है सुबह के वक़्त में, इंतहाई थोड़ी मिक़दार में, यहाँ तक कि जो एक छोटा चम्मच होता है,
اس کا آپ تیسرا حصہ بنائیں گے. سپوز آپ چاول سے بنے ہوئے کوئی سیریلیک لے لیتے ہیں، لیکن یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں گے کہ اس میں صرف چاول ہوگا، اس میں فروٹس نہیں ہوں گے، اس میں انڈا نہیں ہوگا، اس میں گندم نہیں ہوگی. تو یہ آپ اس کو دیں گے، وہ منہ میں ڈالے گا، وہ اس کو فیل کرے گا. اگلے دن بھی آپ ایسا ہی کریں گے، تیسرے چوتھے دن بھی ایسا ہی کریں گے. پھر آہستہ آہستہ آپ اس کی مقدار کو بڑھائیں گے. اس دوران بچہ اگر نہیں لینا چاہتا، آپ اسے قطعاً فورس نہیں کریں گے. جب کبھی بھی اگر آپ اس کو فورس کرنا شروع کر دیں گے، آپ یہ سوچیں گے میں نے بنایا یہ کھا کیوں نہیں رہا. ابھی دیکھیں اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے، ابھی تو ہم اسے سکھا رہے ہیں. تو سیکھنے کے لیے اس کو وقت چاہیے. اگر آپ اس کو فورس کریں گے، اس کے منہ کے اندر چمچ کو زبردستی ڈالنے کی کوشش کریں گے، تو اس کو چڑچڑاہٹ ہوگی، وہ گھبرائے گا اور رونا شروع کر دے گا اور منہ بند کر لے گا. جب وہ منہ بند کر لے گا نا، تو اس کو نفرت ہو جائے گی اس ایک ایکٹ سے جو آپ بار بار فورسفلی کر رہے ہیں، اس کے منہ میں ڈالنے والا. تو کل کو آپ کچھ بھی کھلائیں گے تو منہ بند کر لے گا. تو اس لیے آپ نے قطعاً اس کو فورس نہیں کرنا. جب ہم ایک فیلی ڈائٹ کو انٹروڈیوس کر چکے ہیں، 5-6 دن ہو چکے ہیں، اب ہم نے دیکھا کہ ہمارے بچے کو سوٹ کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی. کسی قسم کوئی الرجی ہوئی ہے، کوئی ریش ہوا ہے، کوئی کھانسی آئی ہے اس کے کھانے کے بعد بہت زیادہ مسلسل، یا وہ رو رہا ہے، پیٹ میں درد ہو رہی ہے، کوئی لوز موشن ہوئے ہیں، کوئی وامٹنگ ہوئی ہے. اگر ایسا کچھ نہیں ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو مافک آ رہی ہے، اس کو سوٹ کر رہی ہے. اب آپ اس کو شام کے وقت پہ شفٹ کر دیں، شام کے دودھ کے 1 گھنٹہ بعد دیں. آہستہ آہستہ اس کی مقدار بڑھاتے رہیں، لیکن چیز ابھی یہ ایک ہی رہے گی. اب آپ صبح کے وقت ایک نئی چیز انٹروڈیوس کریں گے. اس طرح آپ ہر ہفتے 5-6 دن کے بعد ایک نئی چیز انٹروڈیوس کیا کریں گے. اچھا، اب آپ نے 4-5 چیزوں کو انٹروڈیوس کر لیا، آپ نے دیکھ لیا وہ سب اس کو سوٹ کرتی ہیں. اب آپ انہیں مکس بھی کر سکتے ہیں، یعنی آپ دال اور چاول کو مکس کر کے کھچڑی بھی بنا سکتے ہیں. اسی طرح آپ پھلوں کو بھی مکس کر سکتے ہیں. تو کیا ہم سب کچھ دے سکتے ہیں اپنے بچوں کو شروع میں؟ آپ تقریباً سب کچھ دے سکتے ہیں، لیکن اس میں احتیاط یہ کرنی ہوتی ہے کہ انڈے کی سفیدی وہ عموماً ہم کہتے ہیں کہ 1 سال کی عمر میں دی جائے، کیونکہ اسے الرجی ہونے کا کافی چانس ہوتا ہے. اور گندم کی الرجی بھی ہمارے یہاں کافی کامن ہے، اور گندم میں کئی اور اجزاء ہیں جن کی وجہ سے الرجی ہوتی ہے. اگر جس میں ایک معروف نام ہے گلوٹن. اگر آپ کو گلوٹن کے بغیر والی جو اجزاء ملتی ہیں، آپ وہ لیں مارکیٹ سے اور ان کو استعمال کریں. لیکن گندم کو عام طور پہ ہمارے معاشرے میں پہلے ہی شروع کر دیا جاتا ہے. اگر کوئی ماں شروع کر چکی ہے اور اس کا بچہ اس پہ ٹھیک ہے تو وہ اس کو جاری رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اب اگلا سوال ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم اسے دن میں کتنی دفعہ دیں. تو جیسا کہ ہم نے پہلے کہا کہ آپ کے لیے دودھ ہی 1 سال کی عمر تک مین غذا ہے، تو دودھ پہ آپ قطعاً کمپرومائز نہیں کریں گے. آپ 2 دفعہ سے شروع کریں گے، آہستہ آہستہ ڈائٹس کو 2 دفعہ پہ رکھیں گے، اور پھر آپ اس کو 8ویں اور 9ویں مہینے کے قریب 3 دفعہ پہ بھی لا سکتے ہیں. لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس کو آپ نے دودھ پینے کے بعد دینا ہے. اس کی مقدار اگر اتنی زیادہ ہو جائے کہ بچے کا پیٹ بھر جائے اور بچہ اگلے 2-2.5 گھنٹے دودھ طلب نہ کرے، یعنی اس کے لیے نہ روئے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اب ایک مناسب پروپورشن میں آ گئی ہے. تو اس وقت پھر آپ اسی کو دودھ کی جگہ پہ دیں گے اور دودھ کو 2 سے 2.5 گھنٹے کے بعد دیں گے. یہاں پہ ایک اور چیز انتہائی اہم ہے کہ یہ جو ویننگ ڈائٹس ہیں، چونکہ شروع میں بچہ ان کو لینے کا عادی ہو جاتا ہے، تو کیا ہم انہی کو جاری رکھیں گے؟ نہیں. 3 ماہ تک، 6 مہینے سے لے کے 9 ماہ تک آپ اس کے اوپر بچے کو ٹرائلز دیں گے. 9 ماہ پہ آپ چیزوں کو ہلکا سا سخت کرنا شروع کر دیں گے. اب وہ سختی کیسی ہے؟ آپ ایسا سمجھ سکتی ہیں کہ جیسا بہت ہی کوئی نرم گلاب جامن ٹائپ چیز ہے، یعنی جس کو فارم میں بھی ہے، لیکن اگر آپ ذرا سا بھی دبائیں گے تو وہ بالکل دب جائے گی، تاکہ بچے کو احساس ہو کہ اس کو رول کرنا ہے اندر. تو آپ چوئنگ میں اس کی ایکچولی ہیلپ کر رہے ہیں. تو 9 مہینے کے اراؤنڈ آپ کھانے کو اس فارم میں لے آتے ہیں، وہی کھانا جو آپ ویسے پہلے سیال مادے کے طور پہ، یعنی بہہ جانے والی چیز کی طرح دے رہے ہوتے ہیں. 1 سال کے اوپر آپ یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ 1 سال کے بعد ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو کچھ بھی بچے کو کھلایا جائے وہ ہو جو آپ گھر میں پکاتے ہیں. اس کے لیے اسپیشل فوڈز کو ختم کیا جائے اور گھر کے کھانے کو ہی نرم کر کے اس کو دیا جائے. ادھر ایک انتہائی اہم پہلو یہ ہے کہ بچے کے دانت بھی نکل رہے ہوتے ہیں، وہ چبانا بھی چاہ رہا ہوتا ہے، وہ اپنا ہاتھ بھی چبا رہا ہوتا ہے. کبھی کبھی بچے اپنا ہاتھ حلق میں لے جا کے الٹی کر دیتے ہیں. تو یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ یہ الٹی کھانے کی وجہ سے نہیں ہے، یہ ہاتھ کو منہ میں ڈالنے کی وجہ سے ہے. کبھی کبھی ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم نے کھانا کھلایا اور ساتھ ہی دودھ پلا دیا، کیونکہ بچوں کو دودھ پی کے سونے کی عادت ہوتی ہے. اب بچے اوور ہو جاتا ہے اس سے، یعنی کھانا کھایا دودھ پیا، اس میں اکثر بچوں کا پیٹ لوز ہو جاتا ہے. ایک اور اہم وجہ اسی دور کے دوران لوز ہونے کی پیٹ کی یہ ہے کہ بچے جب بہت زیادہ ہاتھ چوستے ہیں تو بہت زیادہ لعاب دہن بنتا ہے. جب وہ بہت زیادہ لعاب دہن بنتا ہے، اس کی وجہ سے بھی ان کا پیٹ لوز ہو جاتا ہے.
امید ہے کہ یہ تمام معلومات آپ کو بہتر محسوس ہوئی ہوں گی اور آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہمیں کرنا چاہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا سوال بھیج سکتے ہیں۔ شکریہ۔